माँ ने बेटे से कहा, बेटा मैंने तुमको दूध पिलाया है, दूध पिला करके मैंने तुमको जवान किया है, हराम खा करके मेरे दूध को बर्बाद मत करना। माँ की पहली नसीहत। दूसरी नसीहत दिखाने के लिए जा रहा हूँ। बेटा जंग के मैदान में जा रहा है, माँ ने रोक करके पूछा कहाँ जा रहे हो? कहा कि अल्लाह के लिए जान देने के लिए जा रहा हूँ। तो माँ ने कहा बेटा जान दे देना, पीठ मत दिखाना, मैदान छोड़ करके मत भागना, वरना मैं अपना दूध तुमको माफ नहीं करूंगी। बेटे को फांसी पर चढ़ा दिया गया। माँ लाश के पास आती है, कहती वाह रे बेटा अल्हम्दुलिल्लाह, वाह रे बेटा अल्हम्दुलिल्लाह, वाह रे बेटा अल्हम्दुलिल्लाह। लोगों ने कहा इस बुढ़िया का दिमाग चल गया, मुसीबत देख लिया, बेटे की लाश को देखा है, इसका दिमाग काम नहीं कर रहा है। ये अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ रही है, मुसीबत में इन्ना लिल्लाह बोला जाता है और राहत में अल्हम्दुलिल्लाह बोला जाता है। ये तो मातम में इन्ना लिल्लाह के बजाय अल्हम्दुलिल्लाह बोल रही है। उस माँ का जवाब सुनिए, मैंने अपने बेटे को दूध पिलाया था, आलिम बनाया था इसी दिन के लिए कि राहे हक में सही फतवा देने में अपनी गर्दन कटा देना, लेकिन सही को सही बोलना, गलत को गलत बोलना। इस खुशी में मैंने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा है। चौथी बात याद रखिए, बेटा जंग के मैदान में इधर खबर आई कि तुम्हारा बेटा भाग गया, हार गया। बाप ने कहा भाग गया होगा, जरूर हार गया होगा, जरूर भाग गया होगा। माँ ने कहा मेरा बेटा भाग ही नहीं सकता, मेरा बेटा हार ही नहीं सकता। खबर आई कि पहली खबर गलत थी, तुम्हारा बेटा मैदान जीत करके आ रहा है, तुम्हारा बेटा मैदान मार करके आ रहा है। अब बाप ने बेटे की माँ से पूछा कि तूने इतना यकीन से कैसे कह दिया था कि मेरा बेटा मैदान हार नहीं सकता? उस माँ का जवाब सुनिए, अल्लाह सबको ऐसी दीनदार माँ अता फरमाए। उसने कहा कि बचपन में जब भी मैंने अपने बेटे को दूध दिया बगैर वजू के नहीं दिया, मैंने जो बेटे को दूध पिलाया बगैर वजू के नहीं पिलाया। मेरा बेटा मैदान तो जीत सकता है, इसका यकीन था मुझे, मैदान हार नहीं सकता। ध्यान से सुनिएगा, बच्चा पढ़ रहा है, बाप इधर बैठे हैं, माँ उधर बैठी है, बीच में बच्चा पढ़ाई कर रहा है। माँ से कहता अम्मा एक गिलास पानी पिला दो, प्यास लगी है। बाप ने कहा बर्बाद हो गया, बर्बाद हो गया, अब मेरे ख़ानदान में इल्म नहीं रहा, ख़त्म हो गया। जो किताब पढ़े, इल्म हासिल करे, उसको प्यास याद आ जाए, ख़ानदान से इल्म चला गया। तो माँ ने कहा इतनी जल्दी फैसला मत करो, अभी पता चल जाएगा 2 मिनट में। माँ ने बजाय पानी देने के गिलास में तेल पिला दिया और पढ़ने के दरमियान में बेटे को पता ही नहीं चला कि मैं पानी पी रहा हूँ या तेल पी रहा हूँ। बाप ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह, अब मेरे ख़ानदान में इल्म बाकी है, ख़त्म नहीं हुआ। आखिरी बात को सुनाने के लिए जा रहा हूँ। दुआ करता हूँ सबको ऐसा होनहार बेटा अल्लाह अता फरमाए। बेटा बदसूरत है, इतना काला है कि कोयला भी उससे कम काला है। माँ उसको 72 मरतबा साबुन लगा रही है, किसी तरह ये उजला हो जाए, किसी जन्म में उजला होने वाला नहीं है। साबुन काला हो जाएगा लेकिन वो उजला नहीं होगा। लेकिन वही काला बेटा माँ को चांद की तरह मालूम होता है। तो माँ ने प्राइवेट में अपने बेटे को बिठाया, बुलाया, कहा बेटा तू तो इतना काला है कि कोई भी तुमको 1 गिलास पानी नहीं देगा, इतना काला है कि कोई भी तुमको बेटी नहीं देगा। बेटा एक काम कर, लोग तुमको सर पर बिठाएंगे, हथेली पर रखेंगे, तुम्हारा जूता उठाएंगे। तो कहा अम्मा क्या काम करना होगा? कहा तुम इल्म हासिल करो, सबसे ज़्यादा इल्म हासिल करो, सारे बच्चों को पीछे छोड़ दो, सबसे आगे निकल जाओ। काला हुआ तो क्या हुआ, सूरत नहीं है सीरत तो है, तुमको लोग तरक्की पर उठाएंगे। उस बेटे ने इतनी मेहनत की, इतनी मेहनत की, तो मक्का का काजी हो गया, लोग तरक्की पर उठाने लगे, जूतियां उठाने लगे। अल्लाह इल्म की बरकत से जिल्लत को इज्जत में तब्दील फरमा देता है। फाका कीजिए, दाव औकात को दाव पे लगाइए, भूखे रहिए, खुद जाहिल है कोई फ़र्क नहीं पड़ता, औकात को दाव पे लगा करके अपने बच्चे को पढ़ा लिखा दीजिए। खाना खिला रहे हैं बच्चा भूल जाएगा, अच्छा कपड़ा पहना रहे हैं बच्चा भूल जाएगा। आपने बच्चे को पढ़ा लिखा दिया, वो जिंदगी भर एहसान याद रखेगा। हाथ उठा करके वादा कीजिए इंशाअल्लाह। खाने पिलाने में आगे रहेंगे, पढ़ाने लिखाने में पीछे रहेंगे, हाथ उठाइए। खैर 2 4 5 आदमी बाईपास जा रहे हैं। मेरे बच्चे तेरे
انجام سے جی ڈرتا ہے، تیری ہی دشمن نہ ثابت ہو جوانی تیری، کانپ جاتی ہے جسے سوچ کے ممتا میری، کسی برے انجام سے پہنچے نہ کہانی تیری، تیرے بچپن کو جوانی کی دعا دیتی ہوں، اور دعا دے کے پریشان سی ہو جاتی ہوں، میرے معصوم فرشتے تو ابھی کیا جانے، تجھ کو کس کس کے گناہوں کی سزا ملنی ہے، دین اور دھرم کے مارے ہوئے انسان کی جو نظر ملنی ہے وہ تجھ کو خفا ملنی ہے، تیرے بچپن کو جوانی کی دعا دیتی ہوں، اور دعا دے کے پریشان سی ہو جاتی ہوں۔ جلسہ نکل گیا، عورتوں کے حوالے سے باقی رہ گیا ہے، انشاءاللہ اس پیغام کو عورتوں پر مکمل کر کے ہم لوگ اٹھیں گے، دعا کر کے جلسے کو مکمل کرائیں گے۔ ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ، عورت کو سر کے اوپر پیر کے نیچے رکھیں گے، ہاتھ اٹھائیے انشاءاللہ۔ دھیان سے آپ لوگ بالکل بیدار ہو چکے ہیں اور آپ نے میرا دل خوش کر دیا۔ جب بھی آپ کا امتحان لیا جاتا ہے آپ بالکل ڈس بریک مار رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ پورا دماغ سے بھی آپ سن رہے ہیں، دل سے بھی سن رہے ہیں۔ اللہ ہمارے سنانے کو آپ کے سننے کو بے حد قبول فرمائے۔ دھیان سے سنیے گا، تیزی کے ساتھ نکل جائے گا۔ کلاس میں ماسٹر صاحب بورڈ میں لکھا رہے ہیں، دیکھو ماں کے بارے میں پڑھا رہا ہوں، آج کا ٹاسک ماں کے بارے میں ہوگا، آج کی کلاس ٹاسک ماں کے بارے میں ہوگی۔ دھیان سے سنو، ماں سے بڑھ کر کے کوئی اور ذات نہیں ہوتی، ماں سے بڑھ کر کے کوئی اور مقدس رشتہ نہیں ہوتا۔ سارے بچے سن رہے تھے، ایک بچہ پیپر پڑھ رہا ہے، استاد کی بات کو سن نہیں رہا ہے۔ استاد نے کہا، وہ بدتمیز، اتنی بڑی ہستی کا نام آیا، ماں کا تذکرہ ہو رہا ہے، اور تو بدتمیز ماں کے تذکرے کو سن کر کے بھی ادب کے کان کو میری طرف توجہ نہیں رکھتا، اور تو پیپر پڑھ رہا ہے۔ کہ حضور خبر پڑھ رہا تھا، آج ہی خبر چھپی ہے، ایک ماں اپنے معشوق کے ساتھ اپنے 4 بچے کو راتوں رات چھوڑ کر کے بھاگ گئی، اسی ماں کے بارے میں پڑھو۔ دوسری مثال آ رہی، تیزی کے ساتھ نکل جائے گی، دھیان سے اس کو سنیے گا۔ ماں بیٹے کی لڑائی ہو رہی ہے، ماں بھی الٹا سیدھا بول رہی ہے، بیٹا بھی الٹا سیدھا بول رہا ہے۔ اخیر میں ماں نے غصے میں آ کر کے کہا، میں تیرا دودھ معاف نہیں کروں گی، 32 دھارے دودھ معاف نہیں کروں گی۔ تو بیٹا بھی تن کر کے کہتا ہے، تو معاف کرے یا نہ کرے کوئی فرق نہیں پڑتا، تو نے مجھے اپنا دودھ نہیں پلایا ہے، ڈبے کا دودھ پلایا۔ تیسری مثال آپ کے سامنے رکھنے کے لیے جا رہا، بہت دھیان سے اس کو سنیے گا۔ پھانسی پر بیٹا چڑھنے والا ہے، رام لال ڈاکو ہے، ڈاکہ کیا ہے، پھانسی پر اس کو چڑھایا جا رہا ہے۔ اس سے پوچھا گیا، تمہاری آخری خواہش کیا ہے، بتاؤ تمہاری آخری خواہش کیا ہے؟ اس نے کہا کہ ماں سے بات کرنا ہے، ماں سے ملنا ہے۔ تو ہر مرنے والے کی آخری خواہش پوری کی جاتی ہے۔ اس کی ماں آ گئی، بیٹے نے کہا، اماں میں راز کی بات تم سے کرنا چاہتا ہوں، کان کو میرے سامنے کرو۔ کان کو جیسے ہی منہ کے سامنے کیا، بچے نے دانت کاٹ لیے، کان میں دانت کاٹ لیے۔ اب جلاد نے کہا کہ کتنا بے شرم لڑکا ہے، مرنے کا وقت ہے، ماں کے کان کاٹتا ہے۔ کہا کہ پوچھو میں نے ماں کے کان کیوں کاٹے؟ جب میں چوری ڈکیتی کر کے آتا تھا، یہ ماں میرے کان کے نیچے تماچا نہیں مارتی تھی بلکہ میری پیٹھ ٹھوکتی تھی، اسی وجہ سے آج میں پھانسی پر چڑھ رہا ہوں۔ اگر اس وقت کان کے نیچے ایک تماچا مار دیتی تو میں چور ڈکیت نہیں ہوتا۔ تیسرا چوتھا نمونہ آپ کی خدمت پہ تیزی کے ساتھ نکل جائے گا۔ بیوی نے شوہر سے کہا، میرے کان خالی خالی ہیں، اچھے نہیں لگتے۔ تو شوہر نے کہا، کیا مطلب ہے تمہارا؟ تو کہا، زیور پہنا دو۔ کہا کہ زیور پہننے سے کیا ہو جائے گا، میرا کان بھی تو خالی رہتا ہے، زیور نہیں پہنو گی تو کیا فرق پڑ جائے گا، غریب آدمی ہوں کہاں سے زیور پہناؤں گا، کان تمہارا خالی ہے تو کیا دقت ہے، میرا کان بھی خالی ہے۔ تو بیوی نے شوہر کے کان پکڑے کہ تمہارا کان میری فرمائش سننے کے لیے ہے اور میرا کان زیور پہننے کے لیے ہے، زیور نہیں لاؤ گے تو یوں کان مڑوڑ دوں۔ دوسرا نمونہ آپ کی خدمت میں آ رہا، دھیان سے سنیے گا۔
बीवी ने शौहर से कहा कि अगर तुम्हारे घर में चोर आ जाए तो क्या करोगे। शौहर से बीवी ने कहा कि तुम्हारे घर में अगर चोर आ जाए तो क्या करोगे। तो शौहर ने जवाब दिया, जो चोर कहेगा वही करूँगा। तेरा दिमाग ख़राब हो गया है, तुम्हारे घर में चोरी हो जाएगी। कहा कि आज तक मेरी मर्जी इस घर में चली ही नहीं है, तो क्या करूँगा, जैसा चोर कहेगा वैसा करूँगा। तीसरा नमूना आपकी खिदमत में आ रहा, तेज़ी के साथ निकल जाएगा। एक बस दूसरी बस से टकरा गई, लोग जख्मी हो गए, हड्डी किसी की टूट गई, किसी का सर फूट गया, लोग खामोश है, कोई रो नहीं रहा है। एक औरत चिल्ला रही है, आसमान और ज़मीन को एक कर रही है। उस औरत से पूछा कि तुम्हारा क्या नुकसान है। इतने सारे लोग, सर फूट गया, पैर की हड्डी टूट गई, ये लोग खामोश हैं, कुछ नहीं बोल रहे हैं, तू इतना क्यों चिल्ला रही। कहा मेरा सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ है, मेरी उंगली कट गई है, मेरी वो उंगली कटी है जिससे मैं शौहर को नचाया करती थी।